देगा। क्यों? इसलिए कि आपने दिली गुस्से की वजह से नहीं, तासुब की वजह से नहीं, नफरत की वजह से नहीं, इन चीजों से तो अल्लाह ने उन्हें मुसक्का कर दिया है, मुसफा कर दिया है, मुचल्ला कर दिया है। हुजूर की सोबत में बैठने वाले हुजूर की ये शान है, जिधर जिधर जश्न मोहम्मद के इशारे हो गए, इतने सर के सामने थे सितारे। कर रहा हूं, इमाम फरमाते हैं, बस जमी अस्हाबे पैगंबर रा अलैहे वाले मुसलात व तस्लीमात बुजुर्ग बायत दास हुजूर के सारे सहाबा को बुजुर्ग समझना चाहिए, उनकी शान के मुताबिक जमी सहाबा व हमारा बा नेकी याद बायत कर, और तमाम को नेकी से याद करो, उनकी तारीफ करो, करनी है तो एतराज की गुंजाइश है। वह दर हक के है अजीम बुजुर्गवारान बद न भरपूर सारे सहाबा में से। अब जमीन में भी बात तो यह आ गई थी ना, लेकिन जरूरी इतनी है, फरमा रहे हैं तमाम सहाबा में से किसी एक के हक में भी नकस की नस्बत करना जायज है, एतराज करना जायज नहीं है, बुरी बात करना जायज नहीं है। वह गुमाने पर नबायत कर, एक तो है बोलना, एक है अब आप भी बोले नाराज हो गए, अभी लंगर शरीफ आएगा इंशाल्लाह, ये भी तो लंगर है ना, असल लंगर ये है। देखिए क्या फरमाया, फरमाया एक है बोल के किसी शाबी के खिलाफ, जुबान खोलना, फरमाया जुबान खोलना तो दूर की बात है, गुमान पूरा करना भी जायज है। और जो तबर्रा कर रहे हो जी, वो फिर आपके क्या लगते हैं, कुछ नहीं। और मुनाजत इशारा बे देखना, ये अगला हर जुमला पहले से ज्यादा अहम, फरमाया मुनाजात इशारा बे अज मुसालहत दीगरा बायदार, फरमाया दूसरे लोगों की सुनो से सहाबा की लड़ाई को बेहतर समझना चाहिए। समझाइए, दूसरे लोगों की मुसालहत सुनो नेकी के काम और सहाबा के दरमियान लड़ाई, फरमाया वो लड़ाई बाकी लोगों की सुनो से फिर भी बेहतर है। ये है हजरत मुजद्दद अल-फिसानी तरीके फला व निजात की अस्त, फरमाया निजात और कामयाबी का रास्ता ये है, चे खुलासा आ रहा है, क्योंकि दोस्ती असहाबे किराम बवास्ता है दोस्ती है पैगंबर अस्त अलैहि वालेहि सलात व तस्लीमा, फरमाया सहाबा से जो तुम्हारी मोहब्बत है उसकी बुनियाद क्या है, वो हुजूर की मोहब्बत, हुजूर की मोहब्बत की वजह से हम सहाबा से मोहब्बत करते हैं, और हुजूर की मोहब्बत जब हमारे दिल में है तो फिर हर सहाबी की मोहब्बत भी जरूरी है। आगे फरमाया वबुग्ज़े ऐशा ऐशानान मुंजर बबुग्ज़े पैगंबर अलैहि वसलात व तस्लीमात, फरमाया जो किसी सहाबी से बुग्ज रखे इसका मतलब ये है कि ये सरकार से बुग्ज रख रहा है। इतना अहम मसला है सहाबा और आले बैत के बारे में, अल्लाह वादहु ला शरीक हमारी हाजरी को कबूल फरमाए। ये बड़े दिनों के बाद हमने एक प्रोग्राम आपके सामने रखा, आखिर में मैं ये गुजारिश करूंगा, चेत को मुझे दी गई कि इलम की फजीलत के बारे में, ये सिर्फ मैंने इशारा करना है कि आप अपने वास्ते आखिरत
امت کا سامان ضرور کرے، خود پڑھے، اور خود نہیں پڑھ سکتے تو اپنی اولاد کو پڑھائے، اولاد کو پڑھائے۔ آقا علیہ السلام نے بہت سخت وعید فرمائی ہے کہ جو اپنے بچوں کو قرآن نہیں سکھا۔ الحمدللہ مرکز اہل سنت میں باقاعدہ درس نظامی کی کلاسیں، اور پھر اب رمضان المبارک میں عوام الناس کے لیے روزانہ صبح دورہ تفسیر القرآن فجر کی نماز کے بعد۔ تو کچھ ٹائم نکالے، کیوں کہ آدمی بڑا بھی مجبور ہو، بہت سارے کام اس کو نظر آ رہے ہوں، تو جب بلاوا آئے گا تو پھر تو جانا پڑے، لیکن وہاں پیش کرنے کے لیے بھی کچھ ہونا چاہیے۔ اس واسطے آباب میری یہ گزارش ہے، آقا علیہ السلام نے فرمایا کن عالما او متعلما او مستمعا فلا تکن رابعا، فرمایا یا تو عالم ہی بن جاؤ، پورا پڑھو، اور اگر عالم نہیں بن سکتے تو پھر طالب علم بن جاؤ۔ حضور فرما رہے متعلم بن جاؤ، فرمایا اگر متعلم بھی نہیں بن سکتے تو پھر سامع تو بن جاؤ، فرمایا پھر بیٹھ کے سونی لیا کرو، بتا بلا تو پھر رابعا، فرمایا پھر چوتھی سیٹ کوئی نہیں، پھر علاقت ہوگی، علاقت ہوگی۔ اس واسطے یہ ساری چیزیں، یہ تو انسان کے اللہ وحدہ لا شریک نے اپنے ذمہ کرم پہ رکھا کہ انسان کیا کیا کرتا ہے، کدھر کدھر جاتا ہے، یہ ساری چیزیں زندگی گزارنے کے لیے اگرچہ ضروری ہیں، لیکن جو بندہ دین کے لیے نکل پڑتا ہے دنیا اللہ اس کے پیچھے لگا دیتا ہے۔ اس واسطے میری گزارش ہے کہ اپنے بچوں کو مرکز اہل سنت میں داخل کروائیں، اور پھر اب کٹائی کا موسم ہے، عشر جو ہے عشر دینا واجب ہے، اور مسئلہ یہ ہے کہ جتنی آپ کو اپنے کھیت سے جتنا کھلیان میسر آ رہا ہے، وہ سارے کے سارے جو دانے ہیں ان کا بیسواں حصہ، اور یہ گنجائش ہے ہمارے لیے، عشر کہتے ہیں دسویں حصے کو۔ چونکہ برانی علاقہ نہیں ہے، کھاد ڈالی جاتی ہے اور ڈیزل جلا کے پانی دیا جاتا ہے، یہ سارے جو اخراجات ہیں، اس لیے بیسواں حصہ ہے، ورنہ عشر دسویں حصے کو کہتے ہیں۔ تو جب آپ کی مثال کے طور پہ اب گندم کا موسم ہے اور گندم آپ نے ساری نکال لی ہے، کسی کو بھی دینے سے پہلے، مشین والے کا حصہ نکالنے سے پہلے، کاٹنے والوں کا حصہ نکالنے سے پہلے، ساری گندم کا حساب لگا کے کل میں سے اس کا بیسواں حصہ عشر بنتا ہے، اور وہ بندہ گھر نہیں رکھ سکتا، وہ دینا اس کا واجب، ٹھیک ہے؟ تو وہ حساب کر کے دینا، کیونکہ انسان کے ذمہ پھر واجب رہ جاتا ہے۔ تو میں جمعے پہ بھی کہہ رہا تھا، بعض ہمارے بھائی ایسے کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں 20 کلو ہم نے درس میں بھیج دی ہے، 20 کلو ہم نے مسجد میں بھیج دی ہے، کچھ ہم نے استادوں کو دے دی ہے، کچھ ہم نے پیروں کو دے دی ہے، بس ٹھیک ہو گیا۔ میں نے کہا اسے کتنا بنا، یہ تو ہم نے حساب ہی نہیں کیا۔ او بھائی پیروں کو دو، مسجد کو دو، مولوی کو دو، استاد کو دو، رشتے داروں کو دو، جتنی مرضی دو، اسے سر میں رہے گا، اسے نکالنا پہلے واجب ہے، اس کے بعد جو آپ کی اپنی بچتی ہے اس میں سے جس کو مرضی دو، جتنی مرضی دو جی۔ اس واسطے میرا چونکہ اپنا شعبہ ہے علماء والا اور آئمہ والا اور خطبہ والا، یہ بات کرنی مشکل ہوتی ہے، شاید میرے کئی بھائیوں کو، ہم ان سے بھائیوں کو اچھی بھی نہ لگے کہ آپ گندم کا موسم ہے، کھانوں کا موسم ہوتا پھر بھی کہتے ہیں درس کو دو، گندم کا موسم ہے پھر بھی کہتے ہیں مولوی کو بعد میں دینا۔ اور بھائی جو کسی کی اجرت یا مزدوری ہے وہ اپنی جگہ ہے، عشر میں سے نہ اجرت دی جا سکتی ہے، نہ مزدوری دی جا سکتی ہے، نہ عشر میں سے کسی اور کو دی جا سکتی ہے، یہ ہے اللہ کے رستے کے۔ اس طرح جو جن لوگوں کو اللہ نے توفیق دی ہے زکات نکالنا تو فرض، سال کے بعد زکات فرض ہے، اور ماہ رمضان
से बढ़कर कोई अच्छा मौसम नहीं, क्योंकि इसमें अजर कई गुना बढ़ जाता है। तो ज़कात जो है ये मस्जिद को नहीं दी जा सकती, ये हमारे अपने मसले हैं। हम कहते हैं कि चलो मैंने तो मस्जिद का काम करा दिया, फिर ज़कात क्या देना। उसे कहते हैं मैंने तो टैले लगवाई है तूने दुनिया वालों को दिखाने के लिए, या टैले लगवाई है तूने सवाब कमाने के लिए। अपनी तरफ से वो अजर तुझे लेना तेरा देन था, तो तूने लगवाई है, अल्लाह अजर देगा। जो तेरे जिम्मा है वाजिब वो तो सर पे, इसलिए आप हम दे भी और कर्ज भी सर पे रहे, इससे बेहतर है कि हम मसले की नजाकत को समझे, उसके मुताबिक अमल करें। अल्लाह वादा शरीक सबकी हाजिरी को कबूल फरमाए। आज जिन भाइयों ने इस प्रोग्राम में दामे दिल में कदमे सुखने जिस तरह मोहब्बत का इजहार किया, बारी ताला सबकी हाजिरी को कबूल फरमाए। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।